لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك وتعالى في مقام آخر في القرآن المجيد والبرهان الرشيد ألا بذكر الله تطمئن القلوب وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنت فارق الدنيا ولسانك رطب من ذكر الله وقلبك مغلق بالمساجد آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ज़मीन एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामईन मोहतरम हाज़िरीन खुतबाए मसनूना के बाद जिन आयात को आप हज़रात ने सुना एक हदीस पाक को सुना उसी के हवाले से थोड़ी देर आपकी खिदमत में रहूंगा। दुआ फरमाएं कि रब्बे काबा मुझे हक को सच कहने की तौफीक अता फरमाए और जो कुछ कहा सुना जाए हम सबको उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आइए गुफ्तगू का आगाज किया जाए। हुसूल बरकत के लिए, तरक्की मारिफत के लिए तरीक़ा अहले सुन्नत व जमात के मुताबिक हम और आप अपनी और सारी कायनात के मरकज़ अकीदत हुज़ूर रहमतुल्लिल आलमीन शफीउल मुज़निबीन जान आलमीन राहतुल आशिकीन अहमद मुस्तफ़ा सैयदना व मौलाना मुहम्मद मुस्तफ़ा अरबाहुना फिदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसमना में अकीदत मोहब्बत और एहतराम के साथ झूम झूम कर दुरूद पाक का नजराना पेश करें, पूरी तवज्जो के साथ पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि सल्लु अलैया सल्लल्लाहु अलैकुम। ऐ ईमान वालों तुम
मुझ पर मोहब्बत के साथ दुरूद सलाम पढ़ो। बेशक जो मेरा गुलाम मुझ पर अकीदत व एहतराम के साथ दुरूद व सलाम का नजराना पेश करता है, मेरा परवरदिगार मेरे उन गुलामों पर अपनी रहमतों को नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक ऐसी अजमत वाला अमल है कि अगर गुनाहगार भी दुरूद पाक पढ़ता है तो नेकोकार बन जाता है। दुरूद मुस्तफा पर पढ़ा जाता है, इधर मुस्तफा पर मुस्तफा का गुलाम दुरूद पढ़ता है, उधर उसके गुनाह कम होना शुरू हो जाते हैं। इधर नबी का गुलाम अपने आका पर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करता है तो अल्लाह पाक उस पर अपनी रहमतों का नुजूल फरमाता है। इधर उसके दर्जे कम थे, नबी के साथ उसका रूहानी रिश्ता जुड़ा के रब उसके दर्जों में बुलंदियां अता फरमा देता है। फिर मोहब्बत के साथ ऋषि पढ़े रूहानी कैफियत आपको हासिल हो, और कलाम भी ऐसा कलाम है जो बारगाह मुस्तफा में लिखा गया है और हुजूर की बारगाह में ये मकबूल कलाम भी। सुभान अल्लाह। कलाम लिखने वाले का नाम अहमद रजा खान फाजले बरेलवी है। सुभान अल्लाह। जिनको सुन्नी लोग आला हजरत के नाम से जानते हैं, और ये ऐसे आशिक मुस्तफा है कि जिनकी हर घड़ी हर तमन्ना ये रहती कि मैं बारगाह मुस्तफा में नात लिखूं लेकिन आंखों से मेरी आंखें मुस्तफा का नजारा करती रहे। ऐसे आशिक बनो मुस्तफा। नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अशार में आपकी समातों के हवाले कर रहा हूं कि नात सुनना भी इबादत है, नात पढ़ना भी इबादत है। आला हजरत फरमाते हैं, नेमतें बांटता जिस संत वो जीशान गया। जीशान का मतलब समझते हैं आप, बड़ी शानों वाला, जिनकी शान को कोई बयान ही ना कर सकते उसी को जीशान कहते हैं। और ये शानों वाला कौन है? हम सब के नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह। ये कौन सी नेमतें बांटते हैं? खुद हमारे आका फरमाते हैं कि सुभान अल्लाह। आका व मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह युदी व इन्नमा अना कासिमुन, बेशक मेरा रब मुझे अता फरमाने वाला हूं और मैं अल्लाह की अता से रब की मखलूक में बांटने वाला हूं। और दूसरे मकाम पे यही हदीस शरीफ है, अल्लाह युदी व अना कासिमुन, अल्लाह मुझे अता फरमाता है और मैं इसको मखलूक खुदा में बांटने वाला हूं। तो हदीस शरीफ से पता ये चला कि देता रब है, बांटते मुस्तफा है। सुभान अल्लाह। तो आला हजरत इसी बात को कह रहे हैं, नेमतें बांटता जिस संत वो जीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलम दान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलम दान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया। क्या फरमा रहे? नबी का गुलाम वो गुलाम होता है कि उसका हर मामले में हर मसले में ध्यान मुस्तफा की तरफ रहना चाहिए, गैर की तरफ नहीं।
खाए तो ध्यान सुन्नत मुस्तफा की तरफ हो, पिए तो सुन्नत मुस्तफा की तरफ हो, उठे तो बैठे तो चले फिरे तिजारत करे काम करे, बच्चों की किफालत करे तो सुन्नत मुस्तफा को निगाह में रखे। या रसूल अल्लाह ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे आका मेरे मौला तेरे कुर्बान गया, मेरे आका मेरे मौला तेरे कुर्बान गया। आला हज़रत फरमाना क्या चाह रहे, या रसूल अल्लाह आप मेरी खबर ले लें, इसलिए कि मेरा ध्यान गैरों की तरफ जा रहा है, मैं गैर की तरफ मुल्तफित ना हो जाऊं, इत्तेफाक ना कर जाऊं। या रसूल अल्लाह आप अगर करम फरमा दे, निदाए करम फरमा दे तो मेरा भी काम बन जाए। ये वो आशिक के मुस्तफा हैं जिनका हर वक्त दिल मुस्तफा की मोहब्बत में सरशार रहता। लेकिन आज हम मुस्तफा के गुलाम हैं कि हमारा ध्यान हर काम में गैर की तरफ है, ध्यान मुस्तफा की तरफ नहीं है। आगे फरमाते हैं, नेमतें बांटता जिस संत वो ज़ीशान गया। क्या फरमाते हैं, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। सुभान अल्लाह, मुस्तफा से मदद मांगना खुदा से मदद मांगना है, मुस्तफा से मदद मांगना खुदा से मोहब्बत, खुदा से मदद मांगना है, मुस्तफा से मोहब्बत करना खुदा से मोहब्बत करना है, मुस्तफा की इताअत करना खुदा की इताअत करना है। इसलिए कि मेरे रब ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم, वो लोग जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, रसूल अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, फिर अल्लाह उनको अपने महबूबीन बंदों की गुलामी अता फरमा देता है। सुभान अल्लाह, आला हज़रत इसी बात को कह रहे हैं, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न माने घे कयामत में अगर मान गया। हर मुसलमान का ये अकीदा है और अकीदा होना चाहिए कि हमें मुस्तफा की जरूरत यहाँ भी है, कब्र में भी है, और हश्र में भी मुस्तफा की जरूरत होगी। लोगो हश्र के मैदान को याद करो, जिस सूरज से मैं और आप ठंड के मौसम में हरारत लेते हैं, गर्मी हासिल करते हैं, ये सूरज सूरज की पीठ है, इसका रुख नहीं है, चेहरा नहीं है, क्या है? अच्छा ये बताओ मुझे, हीटर, हीटर तो जानते ना सब, जी जी जी, अगर उसका उसको जला के करेक्शन दे करके उसकी पीठ को मोड़ दिया जाए और फिर रुख को फेर दिया जाए, दोनों में हरारत में गर्मी में दोनों में फर्क हो गया या नहीं होगा? चेहरा फेरा जाए और पीठ फेरी जाए, हरारत मिलेगी वो पीठ से नहीं मिलेगी। ये जो सूरज आपको अभी गर्मी दे रहा है, ये पीठ की तरफ से दे रहा है। लेकिन हश्र का मैदान जब कायम होगा तो इसी का रुख फेर दिया जाएगा। खून की गर्मी में उसकी पीठ की हरारत का ये आलम है, तो जब चेहरा हश्र में फेर दिया जाए तो फिर शिद्दत गर्मी का आलम क्या होगा, कैसी मुश्किल तरीन गर्मी होगी। आप तवज्जो मेरी तरफ रखेंगे तो मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा, और आने वाले की तरफ तवज्जो मत दें। ये जो बातें मैं आपको सुना रहा हूं ये मेरी बातें नहीं है, ये मुस्तफा की बातें हैं, ये मेरा कौल नहीं है बल्कि अल्लाह और उसके रसूल का फरमान है जो मैं आपकी समातों के हवाले कर रहा हूं। हश्र का मैदान बर्पा होगा,
सूरज के रुख को फेरा होगा, ये जमीन मिसले तांबा होगी, गर्मी का आलम यह होगा कि जनाब जिस जमीन पर खड़ा होगा तपिश की वजह से उसके दिमाग खोल रहे होंगे लोग। अब इस मंजिल पर अगर मैं गुफ्तगू करूं तो बड़ा वक्त दरकार है, लेकिन ऐसे आलम में कोई पुरसान हाल किसी का नहीं होगा, यहां तक के पूरी खलके खुदा परेशान होगी, कौन है मालिक यौमिद्दीन जो बारगाह इलाह में, बारगाह इलाही में, बारगाह परवरदिगार में जाने की जसारत कर सकता है। आज हर बंदे को अपना हिसाब देना है, अपनी करनी का उसे फल मिलना है, और बारगाह मौला में अपने अपनी तमाम गलतियों का, नेकियों का उसको इसके बारे में पूछा जाएगा। किसकी हिम्मत है? हल्के खुदा आपस में मशवरा करेगी कि जनाब चलो तमाम लोग हजरत आदम नारे तकबीर, बिल्कुल खामोशी के साथ मेरी बात सुने। अब सब सुनने के मूड में नहीं है। जी जी, हाथ बुलंद करेगा, बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह, जोर से पुकारे या रसूल अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब तशरीफ ला चुके हैं, मेरे बाद हजरत भी खिताब फरमाएंगे, आप जरा मेरी बात सुन लें। आप अगर साथ देंगे तो इंशाल्लाह मैं आपको कुछ दे के जाऊंगा इंशाल्लाह, और अगर साथ नहीं देंगे तो मैं उस तबीयत का आदमी भी नहीं हूं। आप मुझे देख रहे हैं मेरी हालत। अब अशर के मैदान, सारी खलके खुदा आपस में मशवरा करेगी बारगाह मौला में जाने के लिए हमारा कोई शफी होना चाहिए। कौन होना चाहिए? शफी। सारे लोग मशवरे के मुताबिक बारगाह हजरत आदम में हो जाएंगे। पता ये चला कि अच्छे काम में, दीनी काम में, या वो काम जो मिल्लत के मफाद में हो, उसमें मशवरा करना चाहिए। क्या करना चाहिए? मशवरा करना चाहिए। सारी खलके खुदा कहाँ जाएगी? हजरत आदम अली सलाम की नबी है। ये कोई मेरे और आपके बराह रास्त बाप नहीं है, बाप तमाम इंसानों के हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जब भी किसी नबी पैगंबर रसूल का नाम लिया जाए तो अदब के साथ लिया जाए, और यही कामिलीन बुजुर्गान दीन का नाम लिया जाए तो अदब के साथ लिया जाए, ताकि पता ये चले कि किसी आम इंसान का नाम नहीं लिया जा रहा, बल्कि किसी खास शख्सियत का नाम लिया जा रहा। सुभान अल्लाह। हज़रत सैयदना आदम अलैहि सलातो सलाम की जुबान पर ये अल्फाज जारी होंगे, इज़हबू इला गैरी, मेरे अलावा किसी को तलाश करो, किसी दूसरे के पास जाओ। इसी तरह सारे अंबिया के पास लोग होते होते हजरत ईसा के पास आएंगे। हर नबी की का फरमान ये होगा इज़हबू इला गैरी। लेकिन लोगों याद रखो, हजरत ईसा उम्मत मुस्लिमा पे एहसान फरमाने वाले हैं। वो पता बता देंगे जिस पते जिस जगह की लोगों को तलाश होगी।
आप फरमाएंगे इज़ाबू इला मुहम्मद रसूलुल्लाह मुझे छोड़ो मुहम्मद के पास जाओ। सुभान अल्लाह, ये हमारे आका हैं कहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आला हज़रत क्या कहते हैं, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। जो यहाँ मुस्तफा से मदद लेने का कायल नहीं है वो वहां कौन सा मुंह लेके जाएगा। बेशक बेशक, तो लिहाजा मुस्तफा के दामन करम से दुनिया ही में जुड़ जाओ ताकि ना हो। और आगे आला हज़रत फरमाते नेमतें बांटता जिस संत वो ज़ीशान गया, और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही। ये किसे फरमा रहे, अगले मिसरे में आप सुनेंगे। और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। ये एहसान कम है कि मुस्तफा ने तुम्हें ईमान अता फरमाया, तुम्हें इस्लाम अता फरमाया और तुम्हें मारिफत हक अता फरमाई, अल्लाह की शनासाई और उसकी पहचान अता फरमाई। ये मुस्तफा ही तो है। और आगे फरमाते हैं सुभान अल्लाह, आला हजरत ने अहले ईमान के ईमान को बचाया भी है और ईमान को निखारा भी है। आगे फरमाते हैं आला हजरत नेमतें बांटता जिस संत वो ज़ीशान गया। खुद ही फरमाते हैं इन सारी बातों को मांगते हो, हाथ बुलंद करो जरा ताकि तस्दीक तहकीक हो जाए। सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज। अब आके फरमाते उन्हें जाना, किन्हें, हुजूर को जाना, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, उन्हें जाना, सब कहे उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहि الحمد में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहि الحمد में दुनिया से मुसलमान गया। और आगे फरमाते हैं सुभान अल्लाह, जानो दिल होश खिरत सब तो मदीना पहुंचे। मोमिन को ये होना चाहिए, जानो दिल होश खिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चल तेरा रजा सारा तो सामान गया, तुम नहीं चल तेरा रजा सारा तो सामान गया। मेरा और आपका परवरदिगार कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाता है फल कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, ए लोगो तुम अपने रब का जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा, वश्कुरूली तुम मेरा शुक्र अदा करो, वला तकफुरून मेरी ना शुक्री ना करो, मुझसे कुफर मत करो। अल्लाह वालों की शान ये है कि जो बंदाए खुदा खुदा का जिक्र करता है रब उसको अपने जिक्र की अजमत और बरकत से दुनिया में बुलंद फरमा देता है। जिनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में, उन लोगों की मोहब्बत डाल दी जाती है जो अल्लाह के जिक्र से अपनी जुबानों को तर रखते हैं। फिर अल्लाह ताला अपनी मखलूकात के दिलों में उसकी मोहब्बत को पाबस्त फरमा देता है और फिर उनके चर्चे
دنیا میں بھی ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ہوں گے. اور جو بندہ خدا اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی نعمتوں سے خوب خوب نوازتا ہے، اور جو کفر کرتا ہے تو کفر کا راستہ بڑا خطرناک ہے، ناشکری کا راستہ بڑا خطرناک ہے، اور اس کا انجام بڑا برا ہے. رب ذوالجلال نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، بے شک اللہ ہی کے ذکر سے راحت ملتی ہے. میرے آقا نے فرمایا، اے لوگوں اپنے عمل کو بہتر کر لو. کو سبحان اللہ، سبحان اللہ. صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ ایو عمل خیر، کون سا عمل بہتر ہے؟ آپ فرما دیں. میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ کا ذکر کیا کرو. ایسا ہو ذکر بھی ایسا ہو، ایسا ذکر ہو کام میں ہو، کاج میں ہو، تجارت میں ہو، سفر میں ہو، حضر میں ہو، مسجد میں ہو، گھر میں ہو. جناب جو کام آپ کر رہے ہیں، کام ہاتھوں سے کر رہے ہیں، زبان پر خدا کا ذکر رہنا چاہیے، مصطفیٰ کا ذکر رہنا چاہیے. یہ اللہ والوں کی شان ہے، یہ اللہ والوں کی شان ہے. اور اسی وجہ سے سرکار نے فرمایا، پھر ذکر ایسا کرو، انتفارقت دنیا، جب تم دنیا سے چلو، دنیا کو چھوڑو، دنیا سے رحلت کر جاؤ، انتقال کر جاؤ، چل بسو، مر جاؤ، یہاں سے نکل جاؤ، دوسری جگہ پہنچو، تو تمہارا عمل یہ ہو. کیا ہو؟ گالی دینے والے کو بھی سوچنا چاہیے، جھوٹ بولنے والے کو بھی سوچنا چاہیے کہ مرنا سب کو ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ میں جھوٹ بولتے بولتے مر جاؤں، گالی دیتے دیتے مر جاؤں، خلاف دین کام کرتے کرتے مر جاؤں. یہ تعلیم ہرگز مصطفیٰ کی نہیں ہے، بلکہ مصطفیٰ کی تعلیم یہ ہے. میرے آقا نے فرمایا، انتفارقت دنیا ولسانک رطب من ذکر اللہ وقلبک معلق بالمساجد. اے لوگو، جب تم دنیا چھوڑو تو تمہارا حال یہ ہو کہ تمہاری زبانیں اللہ کے ذکر سے تر ہوں، اور وقلبک معلق بالمساجد، اور تیرا دل، تمہارا دل اللہ کی مسجدوں کی طرف لگا ہوا ہو. اللہ کی مسجدوں کی طرف. وقلبک معلق بالمساجد، تیرا دل خدا خانہ خدا کی طرف لگا ہو. اور مسجدوں کی طرف لگنے کا معنی علماء نے یہ بھی لیا ہے کہ بندہ نماز فجر پڑھے تو انتقام تو کر رہا ہے، لیکن انتظار میں ہے کہ کب زہر کا وقت ہو تو میں نماز زہر ادا کروں. کب اذان زہر مسجد کے مینارے سے بلند ہو، صدا آئے حیا علی الصلاح، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح، تو میں فوراً مسجد کی طرف رخ کر لوں، پھر زہر ادا کر کے اپنا کام کاج کرے، پھر عصر کا انتظار رہے، پھر عصر پڑھے، کام کرے، مغرب کا انتظار رہے، اور مغرب پڑھ کے کام کاج میں، کھانے پینے میں، تجارت میں ہو، دل و دماغ ہو کہ کب عشاء کا وقت ہو میں نماز عشاء پڑھوں، اور پھر عشاء سے فراغت کے بعد سو جائے اور نیت یہ کرے فجر بھی پڑھوں گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق علماء لکھتے ہیں کہ اگر بندے کی کیفیت حالت یہ ہے، ادھر یہ سو رہا ہے پوری رات، سونے پر بھی ثواب دیا جا رہا ہے، کام کر رہا ہے، تجارت کر رہا ہے، دکانداری کر رہا ہے، کھیتی باڑی کر رہا ہے، مزدوری کر رہا ہے، اور عمل یہ ہے جناب، تو پھر اس کو اس کا بھی ثواب دیا جائے گا. نعرہ تکبیر، تو ثواب دیا جائے گا. یہ کیا عمل کیا ہے کہ ہم نے صحیح معنوں میں جو دین کی ضروری چیزیں، دین یا ضروریات دین میں سے نماز، نماز کا اہتمام، پانچ نمازوں کا، اب بندہ یہ ذکر، نماز سب سے افضل ذکر ہے. رب ذوالجلال نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اقیم الصلاۃ لذکری،
اے لوگوں نماز کو قائم کرو میرے ذکر کے لیے. کیا فرمایا؟ اقیم الصلاۃ لذکری. اے لوگوں نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے. سبحان اللہ. تو نماز بھی ذکر ہے. اور پھر اللہ کا بندہ جب ذکر کرتا ہے, ذکر خدا کرتا ہے, پھر پروردگار جل وعلا اس کو عظیم مقام عطا فرما دیتا ہے. ایک بندہ جب اپنے زبان پر لفظ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لاتا ہے, یہ وہ کلمہ حق ہے کہ جس کی وجہ سے بندہ ایمان میں, اسلام میں داخل ہوتا ہے. مطلب کیا؟ خدا کی توحید کا اقرار کرتا ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتا ہے, خدا کی عبدیت میں آ جاتا ہے, مصطفیٰ کی غلامی میں آ جاتا ہے, غلامی مصطفیٰ میں آ جاتا ہے. پھر رب اس کو مقام ہی عطا فرماتا ہے, ایسا مقام عطا فرماتا ہے. رب ذوالجلال خود ارشاد فرماتا ہے, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ. وہ لوگ جو ایمان لے آئے, ایمان لائیں, پھر نیک اعمال کریں, اچھے کام کریں, وہی جنتی ہیں. وہ سب کے سب جنتی ہیں. کہیں سبحان اللہ. سب کے سب جنتی ہیں. اب یہ گناہگار بندہ, ابھی اس نے کوئی عمل نہیں کیا, ذرا توجہ رکھیں گے میری طرف. مجھے لگ رہا کہ آپ کی توجہ کم ہے. نہیں نہیں, زور انشاءاللہ. اور میں تھک رہا ہوں آپ کو دیکھ کے. ایک بار کہیں سبحان اللہ. جیسا وہ کہتے ہیں نا کہ دینے والا ہے نا تو سامنے والا لینے والا ویسا ہونا چاہیے. جب لینے والا پوری کشش کے ساتھ ہے پھر دینے والے کو بھی مزہ آتا ہے. اگر آپ سستی کا مظاہرہ کریں گے تو بالکل آگے کوئی جملہ نہیں کہوں گا. اگر جو سستی کرنا چاہتا ہاتھ کھڑے کرو ذرا. اب جو سستی, ہاں یہ, ارے نہیں نہیں, اصل میں انہوں نے اچھی نیت سے کیا ہے. یہ میرے آقا نے فرمایا, اللہ اکبر, میرے آقا فرماتے ہیں سستی سے سرکار پناہ مانتے ہیں. یا اللہ مجھے سستی اور بیکاری سے بچا. حالانکہ یہ میرے آقا کا فرمان امت کی تعلیم کے لیے ہے, امتی کے تعلیم کے لیے ہے. حضور سکھاتے ہیں, یعنی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مطلب یہ ہے, مصطفیٰ نہ بیکاری کو نہ پسند فرماتے ہیں اور مصطفیٰ سستی کو بھی نہ پسند فرماتے ہیں. سست آدمی جو ہے حضور اس کو پسند نہیں کرتے. بیکار جو بیٹھتا ہے خالی فتنوں کی باتیں, اس کی اس کی باتیں, یہاں کی وہاں کی باتیں, اور کوئی کام کاج ہے نہیں, بس یہی باتیں, جو کسی کام کا نہیں وہ انہی باتوں کا ہوتا ہے, تو اس سے حضور نے نہ پسند کیا. اب جو سستی کو دور کرنا چاہتے ہیں, ہاتھوں کو بلند کرے ذرا. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, اللہ برکتیں عطا فرمائے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بندہ خدا کی زبان پر جب یہی کلمہ آتا ہے, اس زمین پر وہ کلمہ پڑتا ہے, کلمہ اس کی زبان پر آتا ہے, حرارت عرش اعظم پہ آ جاتی ہے. حرارت زلزلہ کہاں آتا ہے؟ کہاں؟ بندہ مومن زمین پر کلمہ پڑھ رہا ہے اور اس کلمے کی وجہ سے عرش اعظم جھومنے لگتا ہے. عرش اعظم ابھی یہ کیا لا رہا ہے؟ ایمان ہی قبول کر رہا ہے, اسلام کو حق کو جان, حق کو سچ مان رہا ہے, اس کی تصدیق کر رہا ہے, اللہ کو صحیح, اللہ کو مان رہا ہے اور اللہ کے رسول کو مان رہا ہے. تو کیا ہوتا ہے؟ کلمہ پڑھتا ہے, عرش اعظم جھومنے لگتا ہے, حاملین عرش فرشتے ہیں جن کو رب نے اس ڈیوٹی پہ مامور فرمایا ہے, اس کام پہ لگایا ہوا ہے, وہ حیرت میں آ جاتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے. ندا آتی ہے, عرش اعظم تجھے کیا ہوا؟ تجھے تو تیرے رب نے ساکت اور ساکت رہنے کا حکم فرمایا ہے, ٹھہرنے اور خاموش رہنے کا, ایک جگہ کھڑے رہنے کا یا قائم رہنے کا حکم فرمایا, تجھے کیا ہوا؟ رب کتنا کریم ہے لوگوں, سنو, رب عرش اعظم کو زبان عطا فرماتا ہے. کہیں سبحان اللہ. رب نے آپ کو زبانیں عطا فرمائی ہے, بولے رب کی باقی بولے. عرش اعظم عرض کرتا, مالک میں تو تیرے حکم کے مطابق ہی, تیرے حکم کا محتاج ہوں اور تیرے حکم کے مطابق ہی میں ٹھہرا ہوں.
और तू तो खूब जानता है, आज से नहीं सैकड़ों सालों से जब से कायम फरमाया तब से मैं कायम दायम हूं, लेकिन परवरदिगार करूं क्या, तेरे बंदे ने काम ही ऐसा कर लिया है, तेरे बंदे ने काम ही ऐसा किया है। अब रब जानने के बावजूद हुक्म इशारत फरमाएगा, अर्श आदम बता मेरे बंदे ने वो कौन सा ऐसा अमल किया है, कौन सा ऐसा फेल किया है, कौन सा ऐसा काम किया है कि जिसकी वजह से तेरी ये हालत हो रही है। मालिक तेरे बंदे ने जमीन के फलां इलाके फलां मकान फलां मकाम पर तेरा नाम तेरी तौहीद का इकरार कर लिया है, तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर लिया है, कलिमा तैयबा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, जब से इसकी जुबान पर ये सीगे ये अल्फाज जारी सारी हुए, उधर उसकी जुबान से अदा होने थे, उसकी हरारत और उसकी पावर और ताकत मेरे साथ आके टकराई, मेरे ऊपर ये कैफियत तारी हो गई। अब रब पूछेगा बता तेरा क्या मामला, ठहर जा। आज आजम अर्ज करता मालिक मैं तो ठहरा ही हूं और ठहरना है चूंकि हुक्म तेरा है, लेकिन मेरी एक इल्तिजा है, तमन्ना है, ख्वाहिश है, आरजू है, मेरा एक सवाल है, परवरदिगार मेरे इस सवाल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। परवरदिगार फरमाता है बता अर्श क्या चाहता है। अर्श आजम अर्ज करता मालिक मैं तब तक नहीं ठहर सकता जब तक उस कलिमा पढ़ने वाले की बख्शिश का ऐलान नहीं फरमा देता। लोगों हर बंदा काम नेक इसीलिए करता है कि रब राजी हो जाए, हमारे मुस्तफा राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए, रसूलुल्लाह राजी हो जाए, लेकिन अगर बंदा सिद्क दिली से एक कलिमा तैयबा पढ़ लेता है तो बख्शिश का ऐलान अर्श आजम से हो जाता है, बल्कि अर्श से भी ऊपर की बुलंदियों से ऐलान होता है मैंने बंदे को बख्श दिया। बंदे की बख्शिश का ऐलान हो जाता है और फिर बंदा खुदा इधर पढ़ने वाला अर्श कहता है मालिक उसकी बख्शिश हो जाए। परवरदिगार इरशाद फरमाता है अर्श तेरे सवाल को मैंने कबूल कर लिया है और उसके बंदे के हक में मकबूल फरमा लिया है। ऐ हामिलीन अर्श फरिश्तों और अर्श पर रहने वाले फरिश्तों गवाह हो जाओ मैंने उस अपने बंदे को बख्श दिया है जिसने जमीन पर कलिमा तैयबा का इकरार कर लिया है। लोगों ये तो कलिमा तैयबा की अजमतों का आलम है और फिर कलिमा पढ़ने के बाद जो बंदा ईमान के बाद नेक आमाल करता है उसकी अजमतों का आलम क्या होगा। रब्बे जलाल ने इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति उलाइका असहाबुल जन्ना, वो लोग जो ईमान ले आए फिर नेक आमाल करें वो सब के सब जन्नती हैं। हुम फीहा खालिदून, वो जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगे, जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगे। ये जो मस्जिद शरीफ बनाई गई है ना, ये नमाज के लिए बनाई गई है, ये नमाज के लिए बनाई गई है। और जो बंदे मस्जिद बनने के बाद मस्जिद की आबादी आबादकारी में ताकि मस्जिद आबाद रहे, अल्लाह के जिक्र से ये भरी रहे, जो इस काम में लगते हैं फिर मस्जिद उसके लिए दुआ करती है। क्या दुआ होती है कि या अल्लाह जो तेरे बंदे मुझे तेरे जिक्र से आबाद कर रहे हैं, परवरदिगार मेरी दुआ ये है, मेरा सवाल ये है कि इन बंदों को आबाद फरमा दे, दुनिया में भी आबाद फरमा और आखिरत में भी सरबुलंदी आता फरमा। और मस्जिद बनने के बाद अगर बंदा उसको आबाद नहीं करता है वो वीरान हो जाती है माज़ल। और अलामात कयामत में से ये भी अलामत है कि मस्जिदें वीरान होंगी, शहर आबाद होंगे, सड़कें आबाद होंगी, चौराहे आबाद होंगे, लोगों की कसरत वहां होगी, मस्जिद वीरान हो जाएगी। तो जो मस्जिद वीरान हो जाए फिर मस्जिद सब के लिए हलाकत की बद्दुआ करती है। क्या करती है कि या अल्लाह इन तेरे बंदों ने मुझे बनाया और वीरान कर दिया, इलाही दुनिया आखिरत में इनको वीरान
ان کو ویرانی ان کے نصیب میں فرما دے، ویرانی ان کے مقدر میں کر دے. تو مسجد بنائی ہے، یہ بڑی سعادت مندی کی بات ہے. اور پھر مسجد کی آبادکاری میں سب سے ضروری چیز ہے، مفتی صاحب اس پر تفصیلی گفتگو بھی فرمائیں گے، امام ہونا چاہیے، مؤذن اذان پڑھنے والا ہونا چاہیے، پھر مسجد میں مائک کی بھی ضرورت ہے، سارا سلسلہ ہے. ٹھیک ہے، آپ نے بنا تو لی ہے، لیکن پوری پوری دلی لگن کے ساتھ، پوری محبت کے ساتھ اس کی آبادکاری کے اندر آپ نے اپنا حصہ ضرور لینا ہے انشاءاللہ. جو لے گے ہاتھ کھڑا کرے ذرا. ہر حال میں میں آپ سے کچھ کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنے والا. میں ذرا میں اپنی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں، چونکہ وقت بڑا قریب ہے، جمعہ کو بھی وقت پہ ادا کرنا ہے، مفتی صاحب نے بھی خطاب فرمانا ہے. میں بس اپنی بات کو کلوز کر رہا ہوں. اللہ اکبر. رب ذوالجلال جل وعلا کے حبیب پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں، اللہ پاک نے فرمایا، اے میرے بندو تم میرا ذکر ادا ذکر کرو، تم مجھے یاد کرو، میں تمہارا چرچا کروں گا. اللہ کا بندہ جب تنہائی میں اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو اللہ پاک اپنی شایان شان اپنے بندے کو یاد فرماتا ہے. پھر ایک وقت وہ آتا ہے بندے پر، ایک وقت وہ آتا ہے جب وہ یاد خدا میں مگن رہتا ہے، مست رہتا ہے، اللہ اللہ ہی اللہ اللہ ہی ہو رہی ہے، اور جناب اسی اللہ اللہ میں مگن مست ہے. پھر رب ارشاد فرماتا ہے، حمدنی عبدی مجدنی عبدی، میرا بندہ میری پاکی بیان کر رہا ہے، میری بزرگی بیان کر رہا ہے، میری حمد و ثنا کو بیان کر رہا ہے. اس پہ یہ بشارت ہے، بندہ خدا کو یاد کرے، رب ذوالجلال اپنی شایہ نشان اپنے بندے کو یاد فرماتا ہے، اپنے بندے کا چرچا فرماتا ہے. پھر ایک وقت وہ بندے پہ آتا ہے کہ سارے بندوں کے دلوں میں اللہ کے اس بندے کی محبت راسخ ہو جاتی ہے. انہی کو اولیاء کاملین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اگر اللہ کا بندہ یہ کوشش کرے کہ لوگ غفلت سے نکلیں، یاد خدا کی طرف لگ جائیں، غفلت سے بچیں، یاد مصطفیٰ میں لگ جائیں، ایسی کوشش کرتا ہے کہ خدا کے بندے غفلت سے بچیں، یاد